हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल उर्दू दर्सगाह। आई होप आप लोग ठीक होंगे। मैं डॉक्टर गुलनाज फातिमा। मैंने अपनी इब्तिदाई तालीम हासिल की है जामिया अहसनुल बनात मुरादाबाद से। उसके बाद एमए की डिग्री और डॉक्टरेट की डिग्री हासिल की है अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के शोबा सुन्नी दीनियात यानी फैकल्टी ऑफ थियोलॉजी से। मैं आप लोगों को ये बात बताना ज़रूरी समझती हूँ कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के शोबा सुन्नी दीनियात में दीगर मज़ाहिब की भी तालीम दी जाती है, जिसमें हिंदू मत, सिख मत, जैन मत, बुद्ध मत, क्रिश्चियनिटी वगैरह शामिल हैं। मेरा फर्ज बनता है आप तक नॉलेज को पहुंचाना। उम्मीद है आप लोग अच्छे से समझ गए होंगे। और आज की इस वीडियो में मैं सन 2020-21 का सेकंड पार्ट लेकर हाजिर हुई हूँ ताकि आप लोगों को सोल्व करा सकूं। आइए वीडियो शुरू करते हैं। सवाल नंबर 36, नजमुन निसा का किरदार किस मसनवी में है? तो नजमुन निसा का जो किरदार है वो है सहरुल बयान में, तो इसमें ऑप्शन बी सही होगा। सवाल नंबर 37, अदब की किस सिन्फ में वहदत तासुर पर इसरार मिलता है? तो वो है मुख्तसर अफसाना, तो इसमें ऑप्शन डी सही होगा। सवाल नंबर 38, सैफुल मुलूक व बदिउल जमाल किसकी मसनवी है? तो ये मसनवी है गवासी की, तो इसमें ऑप्शन ए सही होगा। सवाल नंबर 39, जेल में से कौन सा अफसाना इंतजार हुसैन की तख्लीक है? तो इसमें से जो इंतजार हुसैन की तख्लीक है वो है आखिरी आदमी, तो इसमें ऑप्शन सी सही होगा। सवाल नंबर 40, उर्दू की नसरी दास्तानें किसकी तसनीफ है? तो ये तसनीफ है ज्ञान चंद जैन की, तो इसमें ऑप्शन बी सही होगा। सवाल नंबर 41, इनमें से कौन सा किरदार शायर भी है? तो इनमें से जो किरदार शायर भी है वो है उमराव जान, तो इसमें ऑप्शन सी सही होगा। सवाल नंबर 42, इनमें से कौन सा नॉवेल कुर्रतुल ऐन हैदर का नहीं है? आग का दरिया, चांदनी बेगम, मेरे भी सनम खाने, ये तीनों जो नॉवेल हैं वो हैं कुर्रतुल ऐन हैदर के। और जो ये ऑप्शन सी में जो है आगे समंदर है, तो ये कुर्रतुल ऐन हैदर का नहीं है बल्कि ये है इंतजार हुसैन का, तो इसमें ऑप्शन सी सही होगा। सवाल नंबर 43, जेल में से कौन सी तरतीब जमानी एतबार से दुरुस्त है? तो इनमें से जो तरतीब जमानी एतबार से दुरुस्त है वो है वली, मीर, दर्द, आतिश, गालिब, मोमिन, तो इसमें ऑप्शन बी सही होगा। सवाल नंबर 44, दर्ज झेल में से कौन सी सनअत मानवी है? दर्ज झेल में से जो सनत मानवी है वो है बरातो इस्तेहलाल, तो इसमें ऑप्शन डी सही होगा। बरातो इस्तेहलाल किसको कहते हैं? इब्तिदाई कलाम में ऐसे अल्फाज का इस्तेमाल हो जो मौजू से खास मुनासबत रखते हों और कारी या सामी को इनसे पता चल जाए कि मौजू क्या है यानी टॉपिक क्या है। कारी किसको कहते हैं? पढ़ने वाले को कहते हैं, और सामी कहते हैं सुनने वाला। सवाल नंबर 45, मीर तकी मीर का मदफन किस शहर में है? तो वो है लखनऊ में, तो इसमें ऑप्शन ए सही होगा। सवाल नंबर 46, शहरयार का असल नाम क्या है? शहरयार का जो असल नाम है वो है अखलाक मोहम्मद खां, तो इसमें ऑप्शन बी सही होगा। सवाल नंबर 47, बिकट कहानी का मुसन्निफ कौन है? इसके मुसन्निफ है अफजल पानीपती, तो इसमें ऑप्शन डी सही होगा। सवाल नंबर 48, मिर्जा जाहिरदार बेग का किरदार किस नॉवेल में है? तो इनका जो किरदार है वो है तौबतुन नुसूह में, तो इसमें ऑप्शन डी सही होगा। सवाल नंबर 49, जेल में से किस अदीब का ताल्लुक अलीगढ़ तहरीक से नहीं था? तो अलीगढ़ तहरीक से जो ताल्लुक था वो शिबली का भी था और हाली और नजीर, इन तीनों का था। लेकिन जो अलीगढ़ तहरीक से ताल्लुक नहीं था वो था मिर्जा हादी रुसवा, तो इसमें ऑप्शन ए सही होगा। सवाल नंबर 50, है दिल के लिए मौत मशीनों की हुकूमत, एहसास मुरब्बत को कुचल देते हैं आलात, ये किस नज्म का शेर है? तो ये शेर है लेनिन खुदा के हुजूर में, तो इसमें ऑप्शन बी सही होगा। इस शेर में शायर क्या कहता है कि यूरोप के मुआशरे का अलमिया ये है कि इंसानी दिल के लिए तरक्की और मशीनी आलात दरअसल जहर कातिल हैं और इससे एक तरह की दिल की मौत वाक़ई हो जाती है क्योंकि ये इंसान के एहसास मुरव्वत यानी इंसानियत को खत्म कर देते हैं। इसमें शायर ये कहता है, लेनिन खुदा के हुजूर में अल्लामा इकबाल के शेरी मजमुए बाले जिब्रील में शामिल है। इस नज्म में कुल 22 अशआर हैं। इस नज्म में इकबाल ने रूस के अजीम इंकलाबी
لینن کے اشتراکی فکر و فلسفے کو بیان کیا ہے؟ سوال نمبر 51، حیات جاوید کو مدلل مداحی کس نے کہا تھا؟ تو یہ کہا تھا شبلی نعمانی نے، تو اس میں آپشن بی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 52، درج ذیل میں سے کس کا تعلق غیر افسانوی نثر سے نہیں ہے؟ تو اس میں سے جو تعلق غیر افسانوی نثر سے نہیں ہے وہ ہے مہا لکشمی کا پل، تو اس میں آپشن سی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 53، سیدھی ہے راہ شوق پہ یوں ہی کہیں کہیں، سیدھی ہے راہ شوق پہ یوں ہی کہیں کہیں، خم ہو گئی ہے گیسوے دلدار کی طرح۔ اس شعر میں کون سی صنعت لائی گئی ہے؟ تو اس شعر میں جو صنعت لائی گئی ہے وہ ہے تشبیہ، تو اس میں آپشن ڈی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 54، اپنے بے خواب کیواڑوں کو مقفل کر لو، اپنے بے خواب کیواڑوں کو مقفل کر لو، اب یہاں کوئی نہیں آئے گا، یہ مصرے کس نظم کے ہیں؟ تو یہ مصرے ہیں تنہائی کے، تو اس میں آپشن بی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 55، سوز وطن کس کا افسانوی مجموعہ ہے؟ تو یہ افسانوی مجموعہ ہے پریم چند کا، تو اس میں آپشن بی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 56، گزشتہ لکھنؤ کس کی تصنیف ہے؟ تو یہ تصنیف ہے عبدالحلیم شرر کی، تو اس میں آپشن سی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 57، غالب کی سوانح اور ان کی ادبی کارناموں سے متعلق پہلی کتاب کون سی ہے؟ تو پہلی جو کتاب ہے وہ ہے یادگار غالب، تو اس میں آپشن ڈی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 58، مرحوم کی یاد میں کس کی تخلیق ہے؟ تو یہ تخلیق ہے پطرس بخاری کی، تو اس میں آپشن بی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 59، قدیم اردو کی تشکیل براہ راست ہریانے کے زیر اثر ہوئی ہے، تو یہ کس کا نظریہ ہے؟ تو یہ نظریہ ہے مسعود حسین خان کا، تو اس میں آپشن بی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 60، غنائیت اور داخلیت کس صنف سخن کی خصوصیات میں شامل ہے؟ تو یہ شامل ہیں غزل میں، تو اس میں آپشن ڈی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 61، ان میں سے کس شاعر نے 2 تخلص اختیار کیے؟ تو 2 تخلص جو تھے وہ تھے غالب کے، تو اس میں آپشن بی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 62، تم میرے پاس ہوتے ہو گویا جب کوئی دوسرا نہیں ہوتا، اس شعر کے بدلے اپنا پورا دیوان دینے کی بات کس شاعر نے کہی تھی؟ تو وہ کہی تھی غالب نے، تو اس میں آپشن سی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 63، ان میں سے کون سا شاعر دبستان لکھنؤ کا نمائندہ ہے؟ تو وہ ہیں آتش، تو اس میں آپشن بی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 64، واردات قلب کی ترجمانی، معاملہ بندی اور تغزل کس شاعر کے کلام کی امتیازی خصوصیات ہیں؟ تو یہ خصوصیات ہیں مومن کی، تو اس میں آپشن بی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 65، ان میں سے کون ترقی پسند شاعر نہیں تھا؟ تو ان میں سے جو ترقی پسند شاعر نہیں تھا وہ تھے یگانہ چنگیزی، تو اس میں آپشن ڈی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 66، کس شاعر نے زندگی کو دیوانے کا خواب کہا ہے؟ تو دیوانے کا خواب جو کہا ہے وہ کہا ہے فانی بدایونی نے، تو اس میں آپشن اے صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 67، شعر العجم کی کس جلد میں شبلی نعمانی نے تخیل اور محاکات سے متعلق بحث کی ہے؟ تو وہ جلد ہے جلد 4، تو اس میں آپشن ڈی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 68، نذیر اکبر آبادی کی نظم آدمی نامہ کس حیت میں ہے؟ تو یہ ہے مخمس کی حیت میں، تو اس میں آپشن بی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 69، کارے جہاں دراز ہے اب میرا انتظار کر، اس مصرے سے کس مصنف نے اپنے ناول کا نام اخذ کیا ہے؟ تو وہ ہے قرۃ العین حیدر، تو اس میں آپشن ڈی صحیح ہوگا۔ آخری سوال کون سا ہے؟ سوال نمبر 70، قصہ مہر افروز و دلبر کس نے لکھا تھا؟ تو یہ لکھا تھا عیسوی خان بہادر نے، تو اس میں آپشن بی صحیح ہوگا۔ میں اس امید کے ساتھ اس ویڈیو کو ختم کروں گی کہ آپ لوگوں کا اردو کا پیپر اچھے سے سولو ہو گیا ہوگا۔ اگر آپ لوگوں کو ہماری ان تمام ویڈیوز سے تھوڑا سا بھی فائدہ ہو رہا ہو تو آپ لوگ ہمارے چینل اردو درسگاہ کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اور اگر مجھ سے کوئی غلطی ہو جاتی ہے تو پلیز میری اصلاح ضرور کریں اور اپنا فیڈ بیک یاد سے ضرور دیں، مجھے آپ لوگوں کے فیڈ بیک کا انتظار رہتا ہے۔ نیکسٹ ویڈیو میں پھر آپ سے روبرو ہوں گے ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک آپ لوگ اپنا خیال رکھیں، خوش رہیں، اللہ حافظ۔